अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस्तेहकाम पाकिस्तान इसके चेयरमैन हमारे साथ हैं। पहला इंटरव्यू लिया, लोगों ने बहुत पसंद किया, बहुत सारे कमेंट्स हमें आ रहे हैं अभी तक। तो उस दिन क्योंकि थोड़ी बात रह गई थी, मैंने सोचा कि चले आज इनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने मुझे अभी बहुत ही प्यारी बात बताई कि सच्ची मोहब्बत अगर किसी से हो तो फिर इसके लिए इंसान काम करता है। आपने मुल्क का नाम लिया, यकीनन आपको अपने मुल्क से सच्ची मोहब्बत है। लेकिन वो मोहब्बत यहाँ आके हमारे दिल में ज़्यादा होती है जब वहाँ हम होते हैं तो आपस में हम लड़ पड़ते हैं। अब देख लें, परवेज़ लाई का घर तोड़ दिया उन्होंने बख्तरबंद गाड़ी ला के, और इस तरह पकड़ धकड़ हो रही है, मार कटाई हो रही है। तो सच्ची मोहब्बत कब जागेगी हमारे पाकिस्तानियों में? जी शुक्रिया। वतन से मोहब्बत तो सब हर कोई करता है। ठीक। तो इसी मोहब्बत की ही जो हमें तड़प थी, जो हमारे अंदर एक जुनून था, हम्म। क्योंकि हमने पाकिस्तान में अपनी जिंदगी के काफी लंबा अरसा गुजारा है। ठीक। तो उसकी तरफ हमारा हर वक्त एक ध्यान रहता है, मिनट हर पल पल की खबर हमें आती है। ठीक। तो इसी वजह से ये तंजीम मैंने फिर पाकिस्तान के लिए बनाई। तो इस तंजीम में आप पहले ये ऐसे नहीं तंजीम बनी कि हमने पहले दिन बैठ के डिसाइड कर लिया। ठीक। इसके लिए पहले मैंने एक कॉलम लिखा था ठीक। जिसका नाम था पाकिस्तान को मौजूदा बहरान से निकालने के लिए सियासी हल। तो ठीक। उस पे ये डिस्क्राइब किया गया था कि हमें कौम बनना चाहिए और नहीं बनेगा तो क्या नुकसान है, मेरिट पे हमें अपने पाकिस्तानियों को भर्ती करना चाहिए, नहीं करेंगे तो क्या ठीक। नुकसान है, पाकिस्तान के शहरी हकूक में बराबर हों तो ये फायदा है, नहीं ठीक। होंगे तो ये ठीक। नुकसान है। ठीक। फिर उसके बाद पाकिस्तान के शहरी थे, फिर हासिल माखिज था, फिर और उसमें हमने बहुत ज्यादा मैंने वो बयान किया था। वो उस वक्त का कॉलम था जब अशफाक परवेज कियानी साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, अच्छा। और आसफ अली जरदारी साहब वो सदर पाकिस्तान थे, ठीक। और शहबाज शरीफ साहब पंजाब के थे वजीर आला। ठीक। तो इनको कॉलम भेजा, फिर हमने ठीक। इनको कॉलम भेजा और इनको मिला, इनके दफ्तरों में पहुंचा वो कॉलम, और अच्छा। ये सब को हमने भेजा। अल्लाह पाक का शुक्र है। तो फिर ये हमारी तंजीम की सोच बनी, फिर हमने इसका मंशूर ये रखा कि कौम तरक्की हकूक, और ठीक। यही फिर पाकिस्तान का सियासी हाल है। और मैं ये आपको बता देता हूँ कि ये नो चैलेंज, इसका कोई चैलेंज नहीं है, इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता ठीक। कि ये पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं हम्म। वो जो मर्जी करते रहे, जब तक वो इस प्लेटफॉर्म पे नहीं आएंगे ना, हम्म। वो पाकिस्तान को बुहरानों से नहीं निकाल सकते हैं। तो दूसरी बात जो आपने चौधरी परवेज इलाही साहब की है, देखें जी, ये हमें अंदरूनी मामलात का नहीं इलम, अच्छा। उनके ऊपर क्या चार्जेस हैं, हम्म। क्या नहीं है, ठीक। तो ये हम इस बात में नहीं पड़ते, ये अदारे जाने और अच्छा। चौधरी परवेज इलाही साहब जाने। हम्म। क्योंकि जब आप किसी को पाकिस्तानी को नफरत करेंगे, ठीक। किसी भी पाकिस्तानी से, हम्म। तो आपको फिर पता होना चाहिए कि आपकी सोच क्या है, और इस सोच का रिजल्ट आपके सामने आएगा। तो ये जो सियासतदान है, हुक्मरान है, इनका तो काम है कि कौमियत को मजबूती से पकड़े। जी। यानी कि ऐसे लोग जो कौम में तफरीक पैदा करें, जो पाकिस्तानियों से उनके मसले की वजह से नफरत करें, उनको बड़े सख्ती से उनका नोटिस लें, हम्म। ताकि मुल्क का अमन खराब ना हो। ठीक। अब इनकी इसी बातों की वजह से जो ये इन्होंने अदारों में देखें, इन्होंने जो अदारों को इन्होंने, अदारे कहते हैं डिलीवर नहीं कर रहे, अदारे डिलीवर नहीं कर सकते। हम्म। अदारों को आइन में पाबंदी है कि उन्होंने कि जब आइन मैरिज पे लोग अदारों में भर्ती नहीं होंगे तो डिलीवर किसने करना है? ठीक। डिलीवर तो फिर इनके पसंदीदा लोग ही है ना। ठीक। अब जो अब माशाल्लाह नवाज शरीफ साहब की पार्टी है, ठीक। इन्हों के जो अदारों में है वो इनका साथ दे रहे हैं। ठीक। कल को जब परवेज लाई साहब थे वजीर आला, इनके लोग थे, वो इनका साथ दे रहे थे। ठीक। तो इन्होंने अदारों को भी सियासत में लेके पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में डाला हुआ है। ठीक। और इन्हीं सियासतदानों की वजह से एक और अलमिया में हुआ है कि जो कौमी तकसीम हुई है पाकिस्तान में, ये तो पता नहीं सोए हुए हैं, मुझे तो इनकी समझ नहीं आ रही कि ये लोग क्या हैं। कि इन्होंने जब देखें, मुल्क को खतरा कभी जो मिनॉरिटी और मेजॉरिटी डिक्लेयर की हुई है, मैं इस बात का तो हम भी नहीं, लेकिन मैं इस अपने सेंटेंस को वाजे करने के लिए ये कहता हूँ हम्म। कि मेजॉरिटी से खतरा होता है मुल्क की सालमियत को। ठीक। कि अगर ये दो नजरिए लेकर आपस में एक दूसरे पर कत्लो गार्द करना शुरू कर देंगे तो मुल्क की बदतरीन सूरत हाल होगी। हम्म। और ये ही हुआ है पाकिस्तान में।
کہ انہوں نے قوم کو پہلے تقسیم کیا اچھا اور اس میں مذہب لے کے آئے اور 90% مسلمان تھے اور وہ آپس میں ہی دستوں گریباں ہوئے اور ایک دوسرے کو انہوں نے گلا کاٹا جس سے ہمیں 70,000 پاکستانیوں کو وہ شہید ہوئے اور 12,000 فوجی شہید ہوئے اور 12-14,000 ہمارے فوجی زخمی ہوئے. تو یہ تو وہ اکاؤنٹیبل کوانٹٹی ہے جو ہم نے ادھر نوٹ کیا تو جو ادھر مسلمانوں کا نقصان ہوا ہے افغانستان کی سرحد کے ساتھ ساتھ ان کا کون ذمہ دار ہے. تو یہ اسی وجہ سے ان کو یہ مسئلہ بنا ہے کہ انہوں نے قومی پلیٹ فارم ختم کیا اور میجورٹی جو تھی وہ دو دھروں میں تقسیم ہو گئی. ایک جمہوری عمل کے عالم بردار بنے اور ایک کہتے ہیں کہ ہم نے اسلامک نظام لے کے آنا ہے. لیکن میں یہ دونوں کے لیے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامک نظام یا جمہوریت اگر یہ انصاف قائم کرنے میں دونوں کامیاب ہو جاتے ہیں تو دونوں کا ہی جو نظام ہے وہ لاگو ہو سکتا ہے. جب تک انصاف نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا جب تک انصاف نہیں تو لیکن آج کل جو خبریں ہیں اس کے اوپر تو یقیناً آپ کو پتہ ہے تبصرہ بھی کر دیجیے گا. ہمارے جب جنرل یا جو ججز ہیں ریٹائر ہو جاتے ہیں تو ان کے اوپر کیچڑ بڑا اچھالا جاتا ہے. آج کل جنرل باجوہ کا نام لے لے کے ان کے اوپر تنقید کی جاتی ہے. ابھی ہمارے چیف جسٹس جو رہے ہیں ثاقب نثار صاحب ان کا نام لے لے کے کی جاتی ہے. تو اس طرح تو ملک کی بدنامی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے عہدیدار جو ہمارے تھے تو ان کے اوپر ایسے ایسے الزامات لگائے جاتے ہیں. جب یہ حاضر ہوتے ہیں تو ان کے اوپر ان کے پاس یہ جاتے ہیں سارے کام کرواتے ہیں. اس بارے میں بتائیے گا. جی دیکھیں یہ نظام یہ نہیں کہ جنرل باجوہ صاحب کا جو ٹرم تھا اس میں تباہ ہوا ہے جہاں چودھری ثاقب نثار صاحب کے ٹرم میں تباہ ہوا ہے. نظام اس وقت ہی تباہ ہو گیا تھا جب آپ نے کلیدی عہدوں پر مسلمانوں کو نامزد کرنے کا آئین پاس کیا تھا. اچھا اور اسی وجہ سے جو پاکستان کے لوگ ہیں جیسے میں مثال دیتا ہوں آپ ہیں میں ہوں جو پاکستان میں رہتے ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ میجورٹی کے ہم عقیدہ نہیں ہیں لیکن وہ بہت انٹیلیجنٹ ہے لیکن وہ ان جابز پہ نہیں آ سکتے. چیف آف دی آرمی سٹاف کوئی پاکستانی نہیں بنے گا ایک صرف مسلمان ہی بنے گا. تو اب یہ جو یہ اداروں کی کمزوری ہے لیکن ادارے مجبور ہیں. ادھر سے آئین نے ایک ضرب لگائی ہوئی ہے ان کے اوپر. تو اب پھر ان کے جو معاملات ہیں یہ پھر دوسرا المیہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جو سروس ہوتی ہے جیسے چیف آف آرمی سٹاف ہے اس کا جو سب سے سینئر ہے جس کا حق ہے اس کو چیف آف آرمی سٹاف بنائے. یہ کیوں سلیکٹ کرتے ہیں کہ 3 سینئر ہیں اور چوتھے کو جو ان کا جونیئر ہے ان کو چیف آف آرمی سٹاف بنا دیتے ہیں. تو پھر یہ ان کو یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے. اور دوسرا رہا یہ کہ یہ جو چیف آف آرمی سٹاف باجوہ صاحب ہے یا چودھری نثار صاحب ہے ان دونوں کو جو نقصان ہوا ہے وہ عمران خان صاحب کی غلط سیاسی پالیسی کی وجہ سے ہوا ہے. دیکھیں تحریک عدم اعتماد تو یہ انگلینڈ میں 1 سال میں پتہ نہیں 3-4 ان کے وزیر اعظم تبدیل ہوئے ہیں لیکن پارلیمنٹ اپنی جگہ پہ قائم تھی. اب اگر عمران خان صاحب کے ساتھ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پاس ہو گئی ہے تو وہ پارلیمنٹ میں تو بیٹھے 135-40 ان کے پارلیمنٹیرینز ہیں تو وہ وہاں پہ حکومت کو تنقید کریں. انہوں نے وہاں سے سب کو نکالا. ان کے لیے جو مخالف تھے جنہوں نے تحریک عدم اعتماد پیش کی اور جو احتساب کے عمل سے بھی گزرے تھے تو ہر ایک ہی ان کا جو تھا وہ جیل میں رہا. ان کو وہاں پہ ان کے ساتھ سختی بھی کی گئی. تو یہ عمران خان صاحب کی غلط سیاسی سوچ کی وجہ سے پاکستان بحران میں گیا ہے کہ ان کو پارلیمنٹیرین کو وہاں سے نہیں نکالنا چاہیے تھا. وہاں پہ اپنے پاؤں مضبوط کر کے بیٹھتے اور عمران خان صاحب اپنی جگہ کسی سینئر کو پارلیمنٹیرین کا انچارج بنا دیتے اور خود سائڈ پہ ہو کر ان کا سب کا ایک موازنہ کرتے اور ہدایت دیتے اپنی پارٹی کو کہ انہوں نے کہاں انہوں نے قانون کو انہوں نے اپنی مرضی سے لے کے آنا تو آپ نے وہاں پہ مخالفت کرنی ہے. ٹھیک ہے. احتساب کے جو قوانین میں ترمیم ہوئی ہے وہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوئی ہے کیونکہ وقت کا جو ایک سکہ تھا جو وقت کی ایک طاقت تھی وہ عمران خان صاحب کے پاس تھی اور انہوں نے میدان خالی چھوڑ دیا. پھر انہوں نے وہی کیا جو انہوں نے کرنا تھا. احتساب کے قوانین میں ترمیم کی. چیف جسٹس کے اختیارات میں وہ ترمیم کر رہے ہیں اور جتنے بھی اعلیٰ عہدیداران ہیں وہ اپنی مرضی کے لے کے آ رہے ہیں. تو یہ سارا عمران صاحب کی وجہ سے ہوا ہے. اور یہ اب عمران خان صاحب سے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں چاہے عمران خان صاحب ہے یا شہباز شریف صاحب ہے یا کوئی بھی پارٹی ہے ان کا کیا سیاسی منشور ہے. کیا یہ قوم کو قومی پلیٹ فارم دے رہے ہیں پارلیمنٹ سے منظور کر کے یا یہ لوگوں کو میرٹ پہ نوکریاں دے رہے ہیں
ठीक तो यहाँ ये लोगों के बराबर हकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। भाई ये पाकिस्तान के लोग हैं। ठीक आप ये देखें कि ये चाइना को तो इंडस्ट्रियल ज़ोन दे रहे हैं हर जी सूबे में, हम्म, कि आए भी हमारे मुल्क में इंडस्ट्री लगाएँ, कपड़े की, फूड की, लोहे की, तो ताकि हमारे पाकिस्तानी जो है वो यहाँ पे काम करें और हमारी बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो। तो ठीक मैं इनसे ये पूछता हूँ कि पहले तो वो पाकिस्तानी है जिनका ये मुल्क है, जिनका ये घर है, हम्म, आप उनको बराबरी क्यों नहीं दे रहे? जबरदस्त पहले तो उनको बराबरी देना, ताकि वो अपने मुल्क में इंडस्ट्री लगाएं और उनकी फर्म में जिनका घर, जिनका मुल्क है, वो अपने मुल्क में इंडस्ट्री लगाएं और पाकिस्तानी वहां काम करें। ठीक आप चाइना को बुला रहे हैं और अपने शहरियों को पर आप जुल्म कर रहे हैं, जो गरीब और बेकास और बेबस है। जो गरीब और बेबस और बेकस हैं उनके ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है। ये थे हमारे साथ चेयरमैन है इस्तेहकाम पाकिस्तान के। जर्मनी से ये कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेहकाम पैदा हो। हम इनसे तबसरे इंशाल्लाह लेते रहेंगे। आपका बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मिलेंगे। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह।